मत कर, इनकी पार्टी क्यों नहीं, ये तो बंदे ही ठीक नहीं, ये पार्टी ठीक नहीं, इनका लीडर ठीक नहीं, मैं इनकी बात क्यों करूं, मैं तो अपने लीडर की बात करूंगा। भाई मैंने एक बहुत बड़ी मिसाल दी है, करोड़ पक्का वालों, पता नहीं तुम में कौन साहिबाने इस वक्त तलब बैठे हैं जिनकी जोड़ियों में इंशाल्लाह बात पहुंची और जिंदगी में भूलेगी नहीं, कहने लगे मैं उसकी पार्टी की बात ही नहीं करता, मुझे क्या जरूरत है मैं उसकी पार्टी की बात करूं, मेरी पार्टी अपनी कमाल है। कोशिश कर तू भी रहमान की पार्टी की बात कर, शैतान की ना कर। शाबाश शाबाश। मेहरबानी मेहरबानी। ये चुगली खाना रहमान की पार्टी है या शैतान की? गीबत करना ऐसे ही है। बहुत शुक्रिया, सख्त बातों पे मुस्कुरा रहे हो। ये गिला करना रहमान की तो नहीं है। फिर कोशिश कर कोई तेरे साथ बैठ के गिला गीबत करे, उसको कहे ये मेरी पार्टी का मंशूर नहीं। शाबाश शाबाश शाबाश, बहुत शुक्रिया। वो पूछेगा तेरी पार्टी का मंशूर क्या है, उसको कहो मेरी पार्टी का मशहूर है अली अली अली, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, ये हमारी पार्टी का मशहूर है। क्या बात है करोड़ पक्के वालों। हजूर मैं मुश्किल बातें तो नहीं कर रहा, मैं कहता हूं किसी न किसी जरिए आप तक पैगाम पहुंच जाए। कोई बंदा दूसरी पार्टी की बात करना पसंद ही नहीं करता जब लीडर नहीं पसंद। वफादारी है। आज के बाद हमारा यहाँ मिल बैठना अमर इमाम से इसलिए था, आज के बाद जो ज़बानें दरूद वाली हैं उनसे दरूद न बोलो। मेहरबानी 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 करोड़ बका, मेहरबानी करोड़ बका, मेहरबानी करोड़। तुम्हारी पार्टी है ही कमाल, इलाही पार्टी है, खुदाई पार्टी है, क्या जरूरत है? ये वफादारी है, वफादारी यही है हजूर जो ये जबान जिस मकसद के लिए बनी। कुरान के लिए, दरूद के लिए, अली अली करने के लिए मौला को बुलाने के लिए, नुहे पढ़ने के लिए, कसीदे पढ़ने के लिए, इसलिए जबान बनी ना। क्या जरूरत है हम दूसरी पार्टी की बातें करें? हमें क्या लगी? हजूर ये मेरे पास आ गए, मुझे कहने लगे वो जो अमान साहब है ना नादर जिनके घर है वो तो बंदा ही ठीक नहीं। अगर मैं रहमानी पार्टी का बंदा हूँ तो फिर मैं इनकी खिदमत में गुजारिश करूँगा ना कर वो काम जो रहमानी निज़ाम को पसंद नहीं। शाबाश शाबाश, मेहरबानी, काश के वफादारी से मजा आ जाए। मेहरबानी हजूर, ना कर वो बात, ना कर वो काम, ना कर वो सिलसिले जो उस पार्टी को पसंद नहीं, ना कर। जैसा भी है मौला का चाहने वाला तो है ना। शाह जी आप कैसी बात करते हैं, उसका तो अकीदा ही ठीक नहीं। बात सुन, तू जो कह रहे उसका अकीदा ठीक नहीं, तुझे मौला ने कहा है जा अकीदे चेक कर। भाई मेहरबानी करोड़ पका, मेहरबानी मेहरबानी, तुझे मौला ने ड्यूटी लगाई, जा अकीदे चेक कर, जा चेक कर उसका अकीदा कैसा है। नहीं नहीं सैयद मौला ने तो नहीं ड्यूटी लगाई। मैंने कहा जब उसने नहीं लगाई तो अपनी खुद साख्ता ड्यूटी क्यों लगाता है? नादिर मुझे जब मिंबर पे खड़े होकर बंदे कहते मैं अब टेस्टर लगाने लगाऊं, चेक करने लगाऊं किसकी विलायत कितनी है। ना कर ये काम, रहमानी मिंबर को जीनत नहीं और जेब नहीं देता। तुझे टेस्टर लगाने उस वक्त चाहिए जब तुझे टेस्टर देने वाले ने कहा हो, जब उसने ये फैसले रखे ही अपने पास है। भाई क्या बात है करोड़ का। अच्छा एक कदम कदम इधर तो हो जाओ, वो बंदे पीछे बैठ रहे हैं, मैं कहता हूँ वो भी साथ में थोड़ा थोड़ा इधर हो जाओ, इधर हो जाओ, दरूद पढ़ते पढ़ते हो जाओ। अल्लाहुम्मा सल्ली आजो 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 बिस्मिल्लाह, आजो मौला खुश रखे, बहुत जगह है, आजो आजो बिस्मिल्लाह। हैं जी
घबरा तो नहीं गए? एक नए अंदाज की गुफ्तगू है, रूटीन की बातें तो सुनते ही रहते हो, हैं जी? ये बातें गौर फरमाओ, जिंदगी में काम देंगी। खुदा की कसम, वफादारी कमाल। मेरी तरफ देखना यार, वफादारी। अच्छा बुला लो, बुला लो, बुला लो, कोई बात नहीं। आपके अपने ही हैं, बल्कि हमारे अपने ही हैं, सारे अपने ही हैं। हाँ, इसलिए सीने से लगाया करो, फैसले मौला पे छोड़ दिया करो। बड़ा अहम पैगाम मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर गया। मेहरबानी करो, किसी के अकीदे चेक मत करो, किसी को उधर ही रहने दो जहां वो है। अपना किरदार कमाल करो, सब्र कमाल लेके आओ, शुक्र कमाल लेके आओ। लंदन बैठा हूं बैठी हुई पे किसी ने कहा शाह जी शुक्र की तारीफ क्या है? मैंने कहा जहां शिकवा ना हो। शाबाश, मेहरबानी करो बगा। हाँ, शुक्र की तारीफ क्या है? मेहरबानी हजूर, जहां शिकवा न हो, जहां शिकवा न हो। हजूर बड़ी कीमती बातें हैं, संभालते जाओ। वफादारी इसलिए ज़रूरी है, इसके बगैर चारा नहीं। मोहब्बत कमाल पे नहीं जाएगी, वरना कमज़ोरी रह जाएंगे, मुहिब भी मर जाएंगे। शिया बनना बड़ा ज़रूरी है। आज से पक्का काम हो गया कि आज के बाद ये ज़बानें वफादारी का कमाल मयार बन के चलेंगी। किसी की ग़ीबत नहीं करेंगी, किसी का गिला नहीं करेंगी। इनको तो दरूद से ही फरागत नहीं होगी। मेहरबानी, इनको तो अली अली करने से ही फरागत नहीं होगी, इनको तो नाते अली पढ़ने से ही फरागत नहीं होगी, इनको तो अल्लाहुम्मा कुल्ले वली कल हुज्जत इब्न हसन पढ़ने से ही फरागत नहीं होगी। इनके पास तो टाइम ही नहीं होगा। क्यों बैठ के किसी का गिला करे? वफादारी है, वफादारी यही है जिसके लिए जो बना उधर इस्तेमाल हो। आओ एक और वफादारी बताऊं। हम बड़े खुश नसीब हैं करोड़ पक्का वालों कि हमें अलम उठाना नसीब है। कभी डॉक्टर इकबाल ने अल्लामा इकबाल मकाम ने शियों के लिए कहा था, शियो तुम्हारे लिए कह रहा हूं, खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रदा क्या? मेहरबानी, मेहरबानी। वफादारी, वफादारी हाथ आम नहीं, अलम उठाते हैं। कोशिश कीजिए, वफादार रहिए। जो हाथ अलम को मस हो वो हराम पे नहीं, जिंदगी में हराम पे ना जाए। वफादारी में शक आता है, फर्क आता है। वो हाथ जो अलम को मस हो वो कभी भी हराम पे नहीं, बल्कि इमाम के कदमों को मस हो। यह वफादारी। अच्छा चलो एक बात छोटी सी और अर्ज करता जाऊं। वफादारी कमाल पे आ जाए ना तो फिर ज़हन थोड़ा सा बुलंद परवाज करना शुरू कर देता है। यकीन की जितने बुलंद परवाज करते दरख्त को भी बंदा खड़े खड़े देखना शुरू कर देता है। अच्छा ये छाँव क्यों है? फौरन ख्याल आता है गहरा बड़ा है। जो चीज़ गहरी हो वो मखलूक के लिए छाँव का सबब होती है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मैं बच्चों से हजूर मेरी तरफ देखना, हजूर मेरी तरफ, हजूर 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 हजूर। मैं बिल्कुल बच्चों से परेशान नहीं होता, बिल्कुल नहीं। मैं तो खुदा की कसम इस्लाम इनसे सीखता हूँ। हर बीबी इनको गोद में लेती है, हर एक को माँ समझते हैं। यही तो इस्लाम है। बैठे थे उनके ड्राइंग रूम में, बच्चा गया बाहर दुकान वाले के पास, वो चीज़ खानी थी, वो चीज़ ले आया। बाप ने पूछा बकाया बकाया पैसे का? नहीं, बस बस हो गया। यानी वो 10 रुपए की होगी ज़्यादा से ज़्यादा। कोई टाफ़ी शाफी टाइप थी, 10 की थी या चिप्स था, पता नहीं क्या था। ले आया तो वो कहते हैं बस पता नहीं। बाप गुस्से में, अभी मैं जाता हूँ दुकानदार से पूछता हूँ इसने बच्चे के बकाया पैसे क्यों नहीं दिए। मैंने कहा बिल्कुल ना जाना, ये तो बड़ा काम करके आया है। कहने लगे क्या? मैंने कहा उसको तो पता ही नहीं, उसने इसको नहीं लूटा, इसने उसको लूटा है। अरे बहुत शुक्रिया, अरे बहुत शुक्रिया, मेहरबानी हजूर, मेहरबानी हजूर, मेहरबानी हजूर। उसने इसको नहीं लूटा, इसने उसको लूटा। कहने लगे शादी वो कैसे? मैंने कहा इसकी नस्लों को मकरूज कराया है, इसकी नस्लों को कई देने पड़ेंगे। मखलूक गलत हरकत करके क्या समझती है खत्म हो गई? नहीं,
نہیں جی مہربانی حضور، مہربانی حضور. ذرہ برابر بھی اچھا عمل کرو گے اس کی جزا ہے، ذرہ برابر بھی غلط عمل کرو گے اس کی سزا ہے. خالق نے قرآن میں کہہ دیا تو اس کا چارہ ہی نہیں ہے، گھبرا تو نہیں گئے. بس آپ نے میری طرف دیکھنا ہے، فرنٹ سیٹ پہ بیٹھے ہیں نا. حضور میں آپ کی خدمت بیان کر رہا تھا، علم اٹھانا وفاداری ہے، وفادار کے ساتھ وفاداری ہے. کتنے خوش نصیب ہیں ہمیں علم اٹھانا نصیب ہوا، کتنے خوش نصیب ہیں. میں نے کہا غور و فکر شروع ہو جائے، وفاداری کا معیار بڑھتا جائے، غور و فکر شروع ہو جاتا ہے. کمال کمال کمال. درخت کو بندہ دیکھتا ہے گہرا ہے تو چھاؤں ہے، پھر کھڑے کھڑے دیکھتا ہے درخت نیچے والے کو چھاؤں دے رہا ہے، بورڈ نہیں لگا درخت پہ کہ میرے نیچے نیک آئے گناہگار نہ آئے. مہربانی کروڑ کا مہربانی. کہیں بورڈ نہیں لگا جس پہ لکھا ہو کہ میرے نیچے نیک ہی آئیں گناہگار بدکار نہ آئیں. بورڈ لگاتا ہی نہیں. درخت سے پوچھ لے کیوں نہیں یہاں میں یہ معاملہ کیوں نہیں کرتا؟ کہنے لگا فیصلہ کرنا میرا کام نہیں ہے، میرا کام اطاعت پہ ہے. اچھا درخت ایک اور بات تو بتا، یہ تیرے اوپر پھل لگتے ہیں تو خود نہیں کھاتا. کہنے لگا پہلے میرے پھل کی مٹھاس پہ تو غور کر. میں نے کہا ہاں میرے ملک پاکستان میں مل جاتا 200 روپے کلو، سستا ترین. لاکھ روپے کلو ملے پھر بھی سستا ہے. کیوں؟ پھل کی محنت بڑی ہے، مٹھاس ایسے نہیں آئی. معصوم فرماتے ولایت علی کی وجہ ہے. شاباش شاباش شاباش. مہربانی کروڑ روپے کا یہ مہربانی. ولایت علی کی وجہ ہے یہ مٹھاس. بہت شکریہ، مٹھاس اس کے اندر آئی. لیکن پھل جب قربان ہوتا ہے ہم اور آپ پہ ایک اعلان کر رہا ہوتا ہے، سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. کہتا ہے جتنی مٹھاس ولایت علی کی وجہ سے میرے اندر آئی، اب میں اپنے آپ کو تجھ پہ قربان کر رہا ہوں، تو بھی کوشش کر کڑوا نہ بن، میٹھا بن. مہربانی. درخت بہت شکریہ. درخت تیرے اوپر تو دھوپ ہے، ہمیں تو چھاؤں دیتا ہے، تو بھی خدا سے کہہ دینا پروردگار میرے لیے چھاؤں کا سبب بنا. کہنے لگا تم انسان اور ہو، میرا تھوڑا معیار اور ہے. میں نے کہا کہتے تو ہم ہیں اشرف ہیں. نادروان کبھی میں پھیراؤں تو مجھے تو نے یاد کرانے اشرف المخلوقات پہ خطاب کریں گے. کہتے تو تم ہو کہ ہم اشرف ہیں، لیکن آؤ میں تمہیں بتاؤں میرے اوپر آتی ہے دھوپ. تم کہہ رہے خدا سے کہو میرے سائے کا سبب بنائے. میں کیوں خدا سے کہوں؟ میرا کام ہے شکر کرنا. جو شکر کرتے ہیں وہ شکوہ نہیں کرتے. خدا کی قسم ذہن کھلتا ہے. مہربانی مہربانی. ذہن کھلتا ہے جو ہی بندہ وفاداری کے معیار پہ سفر کرنا شروع کرتے ہیں، ادھر ادھر دیکھنا چھوڑ دیتا ہے. مجھے کیا لگے جناب کہہ رہے تھے سید آپ آئے ہو نا، وہ ہمارا ایک علاقے کا بندہ ہے، ایک ہے مولا کا چاہنے والا. وہ سال پہلے شادی، اس کے پاس 4 کلے زمین نہیں تھی، 50 کلے ہو گئی. میں نے ان کو کہا ہم وفادار ہیں، وفاداری پہ رہیں گے. اچھا نہیں لگتا، کیوں ہم جلیں؟ ایک اور آ گیا کہنے لگا شاہ جی وہ پہلے آپ آئے تھے آج سے کئی سال پہلے کروڑ پکا، آپ کو یاد ہوگا فلاں بندے کے پاس 10 مرلے کا گھر تھا شاہ جی، اب اس نے 4 کنال کی کوٹھی بنا لی ہے. او بھائی ہم وفادار رہنا چاہتے ہیں، ہم کیوں جلیں؟ اچھا حضور اس کو آرام سے پیار سے بھیج. جی جی جاؤ کوئی بات آپ خود لے جائیں، آپ خود لے جائیں. آپ درود کا تحفہ لے محمد کی بارے میں. کوئی بات نہیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. کہنے لگے شاہ جی جب آپ آئے تھے 10 مرلے کا گھر تھا، 4 کنال کی کوٹھی ہے. میں نے کہا وفادار رہنا ہے، جلنا نہیں. کہنے لگے شاہ جی ایک اور بندہ کہنے لگا شاہ جی آپ کو پتہ ہے اس کے گھر 6 پراڈو آ گئی ہیں. میں نے کہا کوئی بات نہیں، وفادار رہنا ہے، ہم نے جلنا نہیں. کہنے لگے شاہ جی آپ ہر ایک کو کہہ رہے جلنا نہیں، کوئی خاص راز ہے؟ میں نے کہا علی والے وہ ہیں ان کو پتہ ہے جو دنیا میں جلتا ہے اس نے آگے بھی جلنا ہوتا ہے. شاباش. اشاروں میں کہہ کے جا رہا ہوں، سنبھالتے جاؤ. بہت شکریہ دو مہربانی. علی والوں کا ذر بہت بڑا ہے. وہ کہتے ہیں جلتا دنیا میں وہی ہے جس نے آگے چلنا ہو.
اور بھئی میں کیوں چلوں؟ 6 پلاٹوں ہیں، 20 پلاٹوں ہیں، 50 کلے زمین ہے، 100 ایکڑ ہے، خدا اور دے، میں علی والا ہوں، میرا ظرف بڑا ہے۔ ارے بھائی تیرے پاس تو ہے کچھ نہیں، تو جلتا ہی نہیں۔ کہنے لگا میں کائنات کا امیر ہوں، میرے پاس کچھ نہ ہو، علی تو ہے نا۔ مہربانی مہربانی، بہت شکریہ حضور، بہت شکریہ حضور، مہربانی حضور، مہربانی، آپ کی محبتوں کا شکریہ۔ گھبرا تو نہیں گئے؟ پکی بات ہے، تھوڑا سا سفر اور کریں۔ ہری چند میلسی والے کہتے ہیں سید آپ بار بار گھڑی دیتے ہیں، گھڑی ہمیں دے دیں۔ آگے ٹائم دیا ہے نا، اتنی دور نکلتا ہوں تو میری خواہش ہوتی ہے 4-5 جگہ پیغام پہنچاؤں۔ 20-25 ہزار پیٹرول لگاتا ہوں، حلال تو کر کے جاؤں نا۔ نادر امان لیتا کیوں نہیں ہوں؟ نادر امان آنے والا ہے میرا اور آپ کا مشترکہ صاحب زمان۔ علی کے علی بیٹے نے کروڑ پکا والا، میری پوری گفتگو ایک طرف یہ جملہ سنبھالیے گا، علی کے علی بیٹے نے آ کے دنیا والوں کو کہنا ہے، دنیا والوں ہمارے گھر کی مودت کا حساب دو۔ شاباش شاباش، مہربانی کروڑ پکا، مہربانی کروڑ پکا۔ دنیا والوں ہمارے گھر کی مودت کا حساب دو۔ کیا کہیں گے ہم؟ مودت کا حساب برادر محترم صرف وہی دے سکتا ہے جو وفاداری کے معیار پہ چل پڑا ہو۔ ایسا ہی ہے؟ آؤ 2-3 جملے وفاداری کے اور ایک چھوٹا سا واقعہ نہ سنا دوں، صرف 1-2 جملے اور عرض کر کے واقعہ سنا تو اسی پہ بات مکمل کرتا ہوں۔ حضور وفادار، میری طرف دیکھنا، آپ نے دیکھنا میری طرف ہے، اس لیے میں نے آپ سب کو آگے کر کے بلائے تاکہ پیچھے آنے جانے والوں پہ آپ کی نگاہ نہ جائے۔ وفاداری کا معیار یہ ہے جو آنکھیں علم کو دیکھے اور زندگی میں حرام نہ دیکھے۔ مہربانی مہربانی، یہ وفاداری ہے جو آنکھیں خاک شفا کو دیکھے وہ حرام کیوں دیکھے؟ کیوں ادھر ادھر دیکھے؟ نہ، آنکھیں بچا، وفاداری ہے، کیونکہ میں اور آپ بڑے خوش نصیب ہیں، ہمیں کمال زیارات نصیب ہیں۔ اور آج میں تمہیں خدا کی قسم ایک تحفہ دے کے جا رہا ہوں کروڑ پکا والا۔ وفاداری کے 3-4 کام جو میں نے تمہیں بتایا نا، شروع کر دو۔ ایک تو جس سے ناراض ہو مومن سے جاؤ گلے لگاؤ، تو تمہاری ٹینشن ڈپریشن ختم ہو جائے گی۔ اور میں تمہیں ٹھیک بات کر رہا ہوں، فائدہ ہے۔ جو ناراض ہے منا لو، ورنہ میت رکھی ہوگی تمہارا وارث کھڑا ہو کے کہے گا اسے معاف کر دو۔ ہائے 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 ہائے، مہربانی مہربانی، اسے معاف کر دو، اسے معاف کر دو، اسے معاف کر دو، اسے معاف کر دو۔ مرا کون ہے؟ جسم نہیں، نہیں، نفس مر جائے تو معافی منگوانی پڑتی ہے۔ ارے نفس مرنے پہ معافی کیوں؟ اصل میں پتہ ہے قبر میں ہونی ہے علی سے ملاقات، علی بھی چاہتے ہیں مجھے ملنا ہے تو پہلے میرے چاہنے والوں سے معافی مانگ۔ بھائی مہربانی، تحفہ دے کے جا رہا ہے علی کروڑ پکا، مہربانی کروڑ پکا، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتی، میں کو دفن کر، آگے بڑھ، سینے سے لگا، مومن ہے، رشتہ دار ہے، عزیز ہے۔ اگلے دن میں گیا ایک جگہ، خطاب کے نام تو نہیں لوں گا اس جگہ کا، میں نے یہی کہا، میں نے کہا یار ایک دوسرے کو معاف کرنا شروع کرو، تمہارے آدھے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ تو مجھے فون کر کے 2-3 دن کہتے ہیں شاہ جی آپ کے خطاب کا اثر میرے اوپر تو یہ ہوا، میرے 15 سال سے میں اپنی پھپھو سے ناراض تھا۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا اس نے رشتہ نہیں دیا تھا۔ تو 15 سال بعد رات میں پھپھو کو گیا ہوں، میں نے ان کے قدموں پہ ہاتھ رکھا ہے، مجھے علی کے لیے معاف کر دو شاہ جی، خدا کی قسم 15 سال پریشان ہوں، رات سکون کی نیند سویا۔ مہربانی کروڑ پکا، مہربانی کروڑ پکا، مہربانی حضور، وفاداری ہے۔ آؤ سینے سے لگو ایک دوسرے کو، سب اپنے ہیں، سب مولائی ہیں، سب بھائی ہیں، کچھ نہیں ہوتا، کوئی ہو گئی کوتاہی پھر بھی بڑا پن اظہار کرو، کوئی بات نہیں یار، جیسا بھی ہے تو میرے مولا کا تو ہے نا۔ یہاں حضور ہم عقیدوں پہ کمپرومائز نہیں کرتے، اس کے پاس ولایت نہیں، وہ تو ولایت رکھتا ہی نہیں، میرے پاس ولایت ہے، یاد رکھنا ولایت کے بغیر چارہ نہیں۔
नसीब उसी को होती है जो दिल को काबा बनाता है। शाबाश, मेहरबानी करोड़ पक्का, मेहरबानी करोड़ पक्का, मेहरबानी करोड़ पक्का, मेहरबानी करो, मेहरबानी हजूर, मेहरबानी हजूर, बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया भाई, क्या बात है। करोड़ मिलती उसी को, नसीब उसी को जो दिल को काबा बनाए। और वो करोड़ पक्का याद रखना, दिल काबा उस वक्त बनता है जब बुत खत्म हो जाए। हमें विलायत का नतीजा बताओ, ये जिधर बैठे हो विलायत के बगैर चारा नहीं। विलायत जिसके लिए रसूल की रिसालत दाव पे लगी हो, मामला मामूली नहीं, लेकिन नतीजा भी सुनते जाओ। मासूम फरमाते हैं, 11वें लाल विलायत फरमाते, हमारे घर की विलायत बगैर चारा नहीं। जो कबूल कर ले वो पानी पे ऐसे चलता है जैसे जमीन पे चलता है। ओए होए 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 हैदरी मेहरबानी। हमारा तो यकीन ही अभी तक मजबूत नहीं हुआ। विलायत यकीन से आगाज है, अगले बिस्मिल्लाह करके पानी पे चल पड़ते हैं। तेरे पास तो बिस्मिल्लाह की बे का नुक्ता है। बहुत शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। वफादारी पे एक छोटी सी बात और अर्ज कर दूं, बड़ी कीमती है। आंखें पाक रखो, कोशिश करो कुछ देख भी लो, माँ बहन बेटी समझो, मोबाइल पाक रखो। अच्छा, जो नौजवान आजकल खैर से मोबाइल यूज़ करते हैं, बात से बात आ गई, चलो करोड़ पक्का है, पक्के बंदे पक्की बात को पक्का रखेंगे। इसके अंदर जो एक निज़ाम जुड़ा है ना, बड़ा मजबूत है। आप बच्चे गवाही दोगे, जवान दोस्तों, बुजुर्गों ने तो बेचारों ने इस्तेमाल ही नहीं किया। आप जो सोचते हो वो सामने आ जाता है। इसका मतलब तुम्हारी ज़हन की सोच को ये पहले ही भांप लेता है। बंदों का बनाया हुआ मोबाइल हर चीज देख भी रहा है, तुम्हारी सोचों को भी देख रहा है। क्या ख्याल है ऐनुल्लाह का? अबे बहुत शुक्रिया, यही मैंने अर्ज करना था। मेहरबानी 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 मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हर चीज कैमरा इसका बड़ा मजबूत है, हर चीज वॉच करता है, ये सुन भी रहा है देख भी रहा है। अरे भाई टेक्नोलॉजी इतनी तकड़ी हो गई, तो फिर 2 मिनट अर्ज कर रही ना, 2 अर्ज कर रहा हूँ। करोड़ पक्का वालों, मिट जाएगा जमाने से गुनाहों का तसव्वुर, मिट जाएगा जमाने से गुनाहों का तसव्वुर, कर उसका यकीन हो कोई देख रहा है। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया, आपकी मोहब्बत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज आले मुहम्मद। आपकी मोहब्बतों की क्या बात है। मेरा दिल है वफादारी पे 2 बातें और अर्ज करता जाओ। कोशिश करो मुझे और आपको तबर्रुक नसीब है ना। जो घर में पकते है वो भी तबर्रुक है, बाहर पके वो भी तबर्रुक है, सरकार का सदका मिले वो भी तबर्रुक है, नियाज है। नादिर अवान शियों को चाहिए ये वायरल करना। करोड़ पक्का वालों सारे रिकॉर्ड कर लो, बड़ी अहम बात करने लगा हूँ। कोशिश करो जो ही जहां भी तबर्रुक का लुकमा खाने लगो, खाने से पहले कहा करो जिसका सदका खा रहा हूं खुदाया मुझे हलाल करने की तौफीक अता। मेहरबानी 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 खुदाया परवरदिगार मुझे हलाल करने की। बहुत शुक्रिया। करोड़ पक्का वालों जमाइयाँ नहीं आनी चाहिए, मैंने डायरी शायरी के लिए रखी है। हाँ अगर जमाइयाँ हैं तो फिर शायरी शुरू करनी पड़ेगी। बात वो दरोड़ वाले बेचारे परेशान हो जाएंगे। वो अभी फ़ोन आ रहे थे कि सैयद अब सीधे आ जाए। हमने कहा यार हम इतनी दूर से निकले हैं, खैर से जगह जगह पहुँचे। पहले शुजाबाद रोड पे पढ़े, फिर वहाँ से सरकार ने करम फरमाया शेरगढ़ मेलसी भेजा, वहाँ से आका ने हरी चंद भेज दिया, वहाँ से आका ने आपके पास भेजा, यहाँ से दरोड़, दरोड़ से फिर आपके दुआ में लाहौर।
पैगाम ही देना है ना। तो बाबा ऐसा क्यों करते हैं? बाबा इसलिए अगर हक का नाम लेकर कोई अपने घरों से 3-3 महीने निकल सकते हैं, हम हक वालों के लिए नहीं निकल। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मेरी कौम को जरूरत है, मेरी कौम बड़ी कमाल है। उनको शक है, हमें तो पक्का है ना। इंशाअल्लाह ऐसे ही फरमा रहे हैं, सही फरमा रहे हैं, हमें यकीन है। अल्लाह करे वाकई यकीन हो इंशाअल्लाह, अल्लाह करे वाकई यकीन हो। खुदा की कसम जिस दिन तुम्हें यकीन आ गया ना, कोई देख रहा है, तुम एक दूसरे से लड़ना छोड़ दोगे, तुम फजूल बातें करना छोड़ दोगे, तुम लड़ाई झगड़े मामलात से बाहर निकल आओगे। तुम कहीं भी गुजरोगे, कहोगे कोई देखे ना देखे, वो तो देखता है। अच्छा जी, मैं आपको एक बात बताऊं, कुछ बंदे देख रहे हैं परेशान बैठे, सैयद कह के आ गया, हजूर नमाज पढ़ते हो ना? खैर से खुदा सलामत रखे, इसी तरह ही पढ़ते रहो। नमाज ज़रूरी है, लेकिन नमाज का कोई मकसद है। हाँ, नमाज का सबसे बड़ा मकसद है, नमाज बुराई बेहयाई से बचाती है। मेहरबानी मेहरबानी। मेरे से लंदन टीवी पे बैठो, किसी ने पूछा सैयद कैसे पता चले मेरी नमाज कबूल हुई? करोड़ पक्का बताऊं जो मैंने उनको बताया। मैंने कहा जब तुझे दुनिया की हर औरत माँ बहन नजर आए, समझना तेरी नमाज कबूल हो गई। अभी बहुत शुक्रिया, अभी बहुत शुक्रिया, अभी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नमाज खैर से सारे पढ़ते हो ना? अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज के बाद खैर से तस्बीह पढ़ते हो ना? तस्बीह के भी बड़े फजाइल हैं। इसमें ये 33 और 34 दफ़ा में राज क्या है? बड़े राज है, हर एक को पढ़नी पड़ती है। कोई बात नहीं, जिसने अलीन वलीउल्लाह नहीं भी पढ़ा उसको भी पढ़नी पड़ती है। मोहम्मद की बेटी तेरी तस्बीह की इतनी फजीलत है तो तू क्या होगी? हाय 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 हाय, अल्लाह अकबर, क्या बात है यार। शहजादी पे गुफ्तगू करना बड़ी मुश्किल काम है। इशारा दे गया, जमात सानी में इशारतन गुफ्तगू करता हूँ, डर लगता है, हिजाबुल्लाह है। बाबा जी आपके सवाल से जुड़ा अर्ज कर रहा हूँ, ये हम जैसे नहीं, ये हम जैसे नहीं। बाबा जी आपने मेरे से सवाल पूछा था ना, मैं एक छोटी सी बात अर्ज करने लगा हूँ। ये दुनिया में आए, इनका आने का मयार और है, हम आए हमारा और है। हम आए 40 दिन, हमारी माँ मुसल्ले पे करीब नहीं जाती, ये आए तो माँ मुसल्ले पे बैठी होती है। मेहरबानी मेहरबानी। कोई अकीदे की बात नहीं, ये वो हकीकत है। अकीदा तो आज तक मैंने मेंबर पे बताई नहीं, ना किसी को बताऊंगा। मेरा अकीदा मेरे लिए, दूसरों के लिए तो नहीं है। हाँ, ये काम का शुरू कर दिया बंदों ने, आओ मैं तानू अपना अकीदा दसा। और यार अपने पास रख। कभी सलमान ने भी बूजर को बता। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया करोड़ पका, बहुत शुक्रिया करोड़ पका, बहुत शुक्रिया करोड़ पका। मेहरबानी हजूर, मेहरबानी हजूर, आपकी मोहब्बत। कभी बताया नहीं जनाब सलमान ने तो किसी को नहीं बताया मेरा अकीदा क्या है। और बूजर को पता चल जाए तो मैं यार कुछ और है, उसने किसी को नहीं बताया। अकीदा अपने पास रखो, अपना अकीदा संभाल के रखो, मजबूत से थाम के रखो। क्या जरूरत है किसी को बताने की? अच्छा जी, बात करो कहीं मुड़ ना जाए। नमाज के बाद तस्बीह, तस्बीह के बाद ज़ियारत। खैर से पढ़ते हो ना? अच्छा कैसे पढ़ते हो? वफादारी वाली बात अभी रह गई। नादिरवान खम से चाहिए वफादारी पर गुफ्तगू करने के लिए। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम यूं शुरू होते हैं, पाक रसूल को पहला सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। हम सलाम इसलिए करते हैं, वो हाजिर भी है, वो नाजिर भी है। बहुत शुक्रिया, अस्सलामु अलैकुम, बहुत शुक्रिया, अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। करते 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 करबला काज में नजफ, कुल्लना मोहम्मद जो है। अच्छा जब वापस आते हैं मयार बदल जाता है। यूं थे, पता नहीं अचानक यूं क्यों हो जाता। शाबाश, मैं आ गया मकसद पे जिसके लिए हम सब इकट्ठे हुए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हजूर। पता नहीं मयार क्यों बदल जाता है। नादिर ने मुझे एक मैसेज करके कहा सैयद मेरी तो तवक्को से ज्यादा करोड़ पका आ गया है।
یہ تو مصطفیٰ کی مہربانی حضور، یہ تو مصطفیٰ مہربانی حضور، یہ تو مصطفیٰ کی مرضی ہے ان کے گھر کی بات ہمیں جیسے ایک بندے کو کوئی صاحب کہنے لگے ہو سکتا ہے قبر میں تو علی نہیں آنے، ہو سکتا ہے علی بادشاہ امام زمانہ کو بھیج دیں، اگلا کہتا ہے نہیں نہیں کتابوں میں لکھا ہے یا علی آئیں گے، وہ گھر کی بات ہے، وہ سارے محمد ہیں، پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے، ان کے گھر کی بات ہے۔ ویسے امامت صاحب زمان کی ہوگی، اللہ کا نبی جناب عیسیٰ سرکار کے پیچھے کھڑا ہوگا، مقتدی بن کے پیچھے کھڑا ہوگا، مقتدی بن کے، روح اللہ بھی ہے، کلمت اللہ بھی ہے۔ اہل سنت کو تو میں لکھا ہے یا نبی اللہ آئیے نماز پڑھائیے، جناب عیسیٰ کہیں گے نہیں آپ کھڑے ہوئیے ہم پیچھے کھڑے ہوں گے۔ ناظران اس میں بھی بڑی گفتگو بنتی ہے کہ یہ کیا کیا معاملات ہیں، لیکن اشارتاً اتنا ہی کافی سمجھنا کہ امامت صاحب زمان کی ہوگی۔ مجھے قسم آج کے ذکر کی کم از کم 3 معصوموں کے میں پڑھ بیٹھا ہوں، جب بھی تیری حجت کا نام آتا تھا سر پہ ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو جاتے تھے۔ جمعے کے خطبے میں دیکھیں مولوی صاحب ساروں کے نام لیتے، کوئی کھڑا نہیں ہوتا، جو ہی صاحب زمان کا نام آئے۔ خدا نے مقام امام زمانہ منفرد بنایا ہے، اور ہر دور کے لوگوں سے اس کے امام کے بارے میں سوال ہوگا۔ ہم سے نہیں پوچھا جائے گا بتاؤ علی کا ساتھ دیا یا نہیں دیا، صفین میں تھے یا نہیں تھے، ہمیں کہا جائے گا بتاؤ مہدی کا ساتھ دیا یا نہیں دیا۔ میں جواب پہلے ہی دے گیا ہوں، سرکار زمانہ کا ساتھ دینا تو وفادار بن، مہربانی وفادار بن، سرکار کا ساتھ ہے انشاءاللہ۔ لو جی بس اسی پہ میں نے بات مکمل کرنی ہے، وقت کافی ہو گیا میرے خیال میں۔ چلو بسم اللہ، آپ ہمت کرو، محنت کرو تھوڑی سی، کوئی 4-5-10 گاؤں پھرو، ان کو کہو ہم سید کو بلا رہے ہیں، کوئی 5 کلومیٹر، کوئی 10 کلومیٹر، کوئی 20 کلومیٹر سید کو بلا رہے ہیں، 5-7 پروگرام اکٹھے کرو، میں آ جاؤں گا، پھر آ جاؤں گا۔ بٹھاؤ نا مجھے، بیٹھنا نہیں میں نے، ادھر لے چلو ادھر لے چلو ادھر لے چلو ادھر لے چلو ادھر لے چلو، تاکہ ہو سکتا ہے لوگ بیدار ہو جائیں۔ لوگ بیدار ہو گئے تو لوگ تیار ہو جائیں گے، لوگ تیار ہو گئے تو لوگ وفادار ہو جائیں گے۔ مہربانی مہربانی حضور، یہ منفرد خدا، ہم سے پوچھا جائے گا بتا زمانے کے امام کا ساتھ دیا یا نہیں دیا۔ لو جی جھکنے پہ دیکھ لو، جھکے کیوں ہیں؟ سامنے حاضر اور ناظر موجود بیٹھا ہے، سارے حاضر ناظر، مگر یہ زمانے کا امام ہے، حق بنتا ہے جھکے۔ اگر یہاں صرف نماز میں بیٹھا دیکھ رہا ہے تو ہر جگہ نہیں ہے۔ حضور یہاں ایک سلام سے جڑا سلام ہے، اور اسی پہ میرا سلام ہے، میں جا رہا ہوں۔ سلام میں آخر میں کہتے ہیں حضور تھکنا نہیں، آپ کی مہربانی، تھکنا نہیں، تھکنا نہیں، جاگیے گا، مولا سلامت رکھے، جاگیے گا، بڑے قیمتی تحفے ہیں، پھر سرکار کا حکم ہوگا تو پھر ابھی تو ٹائم ہے نا، سنبھالو۔ اچھا جی، ہم نے سارے معصوموں کو سلام کیا، السلام علیکم نبی اللہ، السلام علیکم غریب الغربا، سب کو سلام کیا نا، مگر حضور آخری شہزادے پہ جب آتے زمانے کے امام پہ، ہم خالی سلام نہیں کرتے، ریکویسٹ کر رہے ہیں، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من جور زمان، من فتنة الزمان، من شر شیطان۔ نوجوان دوستوں میں آپ کو بتا جاؤں، یہ اللہ مان ہے نا، اس کا مطلب ہے پناہ دے، بچا لے، پناہ دے، گاڑی موڑو یار میں آیا، پناہ دے، بچا لے۔ ناظرین میں مصائب نہیں پڑھ سکوں گا، وقت نہیں ہے، پناہ دے، بچا لے، پناہ دے، بچا لے۔ کن چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں؟ زمانے کے جور سے، زمانے کے فتنے سے، شیطان کے شر سے، شیطان کے شر سے۔ دیکھیں ابھی تھوڑی دیر پہلے سب نے مغرب عین پڑھی، ہم نے بھی راستے میں پڑھی، اپنے سب نے ہم نے پڑھی، لیکن کیا خیال ہے سب نے ایک جگہ پڑھی؟ نہیں، ملسی ہے، بابلپور ہے، ملتان ہے، پورا پنجاب ہے، پھر سندھ ہے، پورا پاکستان ہے، پھر 7 اور ملک ہیں، کافی ملک ہے، پوری دنیا ہے، ہر جگہ مومنوں نے کہا اللہ مان، اللہ مان، اللہ مان، مہربانی، اللہ مان، اللہ مان، من فتنة زمان، من جور زمان، من شر شیطان۔ لو جی بچا، بغیر سپیکر کے او دروازے کے باہر آواز بھی دو تو وہ نہیں سنے گا، میں محتاج ہوں سپیکر کا،
स्पीकर में कहूँगा कि यार मुझे बचा, कि मेरी मदद कर, तो सुनेगा। बगैर स्पीकर के 7.5 अरब आबादी में जहाँ जहाँ अली वाले हैं, सब की पुकार बचने के हवाले से जो जहाँ सुने उसे इमाम ज़माना कहते हैं। मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, मैं भी इमाम का हुर बनूंगा, मैं भी सलमान बनूंगा। बंदे कह दे सैयद ने आके का हुर बनूंगा, भला हम बन सकते हैं? अगर बन न सकते होते तो दादे के जिक्र में न बुलाता। शाबाश बे, मेहरबानी यार, इतनी मोहब्बत से सुन रहे हो, मार्फत के मोती दिल चाह रहे आपकी जोड़ियों में डालता। जो बन न सकते होते जुलूस में शामिल न करता, बन न सकते होते अलम न उठवाता, बन न सकते होते तबर्रुक न खिलाता, और हम बन गए। खुदा की कसम, होश सलमान और होश से हमारा मयार बुलंद। करो सवाल, सैयद इतनी दूर से आया है, तेरी मर्जी ले न ले, हमें तो परेशान करके जा रहे हैं। क्या होश से भी मकाम बुलंद? हाँ, इल्मी दलील के साथ कह के जा रहा हूं। हजूर देख के मानना और है गैबत में मानना। एक छोटा सा तोहफा है, बहुत शुक्रिया, बड़ा टाइम दिया आपने। एक छोटा सा तोहफा लाहौर से चल के आपके लिए आया है, बड़ा कमाल तोहफा है, नाम है दुआए अहद। आपके मकतब की करोड़ पक्का वालों सारी दुआएं कमाल है। मुश्ताक साहब जरूर दुआ लीजिएगा। मुश्ताक मेरी साहब वो जरूर पढ़िएगा, बल्कि सबको कह के जा रहा हूँ, सब पढ़िएगा। मासूम ने फरमाया जो रोजाना सुबह दुआ अहद की तिलावत करेगा या करेगी, मैं वादा करता हूँ जहाँ भी दफन हुए मेरा मादी कब्र पे आएगा। बड़ी कमाल दुआ है। वैसे दुआएं सारी कमाल है, ये दुआ जोशन कबीर है, दुआ जोशन सगीर है, दुआ कुमैल है, हदीस किसा है, सारी कमाल है, लेकिन ये बाकमाल है। फरमाया जो पढ़ेगा, फरमाई किसने दुआ? तेरे मेरे छोटे लाल विलायत ने। फरमाया जो पढ़ेगा सुबह, वादा करता हूँ जहाँ भी दफन होगा मेरा महदी आएगा। वो तुम्हारे लिए लाहौर से चल के आई है, ले लीजिएगा, कोशिश कीजिएगा, तर्जुमा पढ़िएगा ताकि पता तो चले इमाम कहलवाना क्या चाहते हैं। मुश्ताक साहब कब्र पे आके कह गए उठ में आ गया। बंदा बनती बस मेरी तरफ देखना, यार मदद इतना ही काफी समझना, मैं 1 मिनट बैठूंगा नादर, फिर मैं निकल जाऊंगा। जितनी देर में बच्चे दुआ तकसीम करते हैं, बंदा बंदी कफन झाड़ते हुए खड़े होंगे, सरकार से गुफ्तगू होगी, वो मैंने छोड़ दी, बड़ी तवील गुफ्तगू होगी, मगर एक वक्त ऐसा आएगा जब नौकर या कहीं से दाएं बाएं देखेगी। सरकार फरमाएंगे किन्हें देखता है? मौला मेरा बाप, मेरा भाई, मेरा बेटा, मेरा शौहर, मेरे मामू, मेरे नाना, वो कहां चले गए? दफनाने आए थे। फरमाएंगे अगर ये तेरे होते तो तुझे मैयत न कहते, वे तेरे नहीं थे, इन्होंने कहा उठाओ मैयत, नहलाओ मैयत, दफनाओ मैयत। फरमाएंगे पहचान तेरा मैं हूं जो यहां मौजूद हूं।